मुहम्मद नबी उम्मी तस्लीमा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप लोग सारे ठीक ठाक होंगे अपने घरों में। अल्लाह पाक हम सब पे अपनी रहमतें और बरकतें नाज़िल फरमाएँ। दोस्तों, आज हूँ मैं पिंडी में। अजीम भाई ने हमें बड़ा शानदार लश बश किस्म का खाना खिलाया। वो इसलिए नहीं बता रहा कि जी आप भी हमें खिलाए, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी इन्होंने खिदमत की। अल्लाह ताला इन्हें जज़ाए खैर दें। इस तरह है कि अजीम भाई कोई पिछले 6 माह से मुझे जानते हैं, मैं इनको जानता हूँ। हमारी फ़ोन पे गपशप, व्हाट्सएप पे गपशप होती रही। आज ये इधर बैठ के जो वीडियो बनाने का मकसद है वो ये है कि कुछ अजीम भाई को प्रॉब्लम्स आ रही थी लिक्विड्स के हवाले से। वो मैं पहले भी हमने वीडियो पे इसको दूर करने की कोशिश की, कुछ हुई हैं, कुछ आज इन्होंने जब पता चला कि मैं पिंडी आ रहा हूँ तो सबसे पहले जी इन्होंने बुकिंग कराई हमारी कि जी आपने हमारी तरफ पहले आना है, बाकी कहीं और। बाकी दोस्त अहबाब को फिर मैंने बाद का टाइम दिया है। और ये है कि इस वक्त हम लोग अजीम भाई के घर बैठे हुए हैं जहाँ पे ये लोग केमिकल्स का काम करते हैं। और यहाँ पे इन्होंने अभी शुरू किया है जी, ये ब्लीच है किंजा के नाम से, ये डिश वॉश है मैक्सी के नाम से, हार्पिक है किंजा के नाम से, और ये इनका नील है किंजा के नाम से। मैंने इनकी क्वालिटी चेक की है जी, अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी है। देखें ये सारे तजर्बात मैंने करके रखे इनके लिक्विड से लेके उनकी बॉटल्स खुला के, ताकि मैंने कहा जब ये मार्केट में निकलते हैं तो कोई प्रॉब्लम ना हो। ये ना हो कि जी ये कहीं शहजाद भाई आपने तो ये बताया था, निकल ये है, लोगों ने ये कहा। बहुत अच्छी क्वालिटी है माशाल्लाह, बहुत ज़बरदस्त चीज़ें बना रहे हैं। अल्लाह पाक इनके बरकत, इनके कारोबार में, इनके रिज़्क़ में बरकत नाज़िल फरमाएँ। ठीक है जी। आज एक छोटा सा इंटरव्यू अजीम भाई के साथ कि अजीम भाई ने ये काम क्यों शुरू किया, कैसे शुरू किया, किधर प्रॉब्लम आई। अगर मैंने इनकी कोई छोटी मोटी मदद की हो तो वो इन्होंने किस तरह उसको सॉर्ट आउट किया। अस्सलाम वालेकुम अजीम भाई। वालेकुम अस्सलाम जी, कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। ज़रा हंस के बात करें ना, बंदों को ये ना लगे कल्ला मौलवी है हंस रहा है। अच्छा जी, तो अजीम भाई कब से काम शुरू कर रहे हैं आप? ये मुझे तकरीबन हो गया कि 2-2.5 महीने हो गए, तकरीबन 3 महीने। 3 महीने हो गए। अच्छा जी, तब से आप ये काम कर रहे हैं। जी जी। तो क्या क्या प्रॉब्लम आई हैं आपको इस काम में? प्रॉब्लम तो देखिए जी, ये तो नया काम नए आदमी के लिए मुश्किलात तो होती हैं, और बहुत से ऐसी चीज़ें थी जो पूछ के तो किए हैं, लेकिन ये है कि वो भी मसला हल नहीं हुआ। लेकिन फिर शहजाद साहब बड़े मोहसिन हैं हमारे, नहीं भाई हैं आप हमारे, इन्होंने हमें गाइड किया। फिर वीडियो लिंक पे भी बात हुई। फिर इन्होंने वो मतलब जो खुद आके जो कर नहीं सकते थे वो उन्होंने वहाँ बैठ के किया, और अल्हम्दुलिल्लाह उससे बहुत फ़र्क पड़ा। और ऐसा हुआ कि अब ये है कि अल्हम्दुलिल्लाह हम इस स्टेज पे हैं कि अपने हर चीज़ मुतमईन है हम इस चीज़ पे। आज अगर हम चाहें कि ये मार्केट में लेके जाएं तो हम ये ले जा सकते हैं। अजीम भाई कितने पैसों से शुरू किया था आपने कारोबार? मैंने तो शुरू जो किया जी बहुत कम पैसों से 20-25 हज़ार रुपये लगाए थे। 20-25 हज़ार रुपये से अजीम भाई ने 1 2 3 बल्कि चौथी भी एक बता रहे थे, 4 चीज़ें, हैंड वॉश भी है इनका, 5 चीज़ें इन्होंने 20-25 हज़ार रुपये में शुरू कर ली। प्रॉब्लम्स आई इनको एक ही बात मैंने कही थी, वो अपने मुंह से बताइएगा क्या कहा था मैंने आपको? वो बस यही था जी कि मेहनत करनी है, छोड़ना दिल नहीं छोड़ना आपने। अभी पहला स्टेप में होता है कि आदमी को ऐसा होता है कि नहीं समझ आती, चीज़ ख़राब भी हो जाती है, कोई मसला हो भी जाता है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह कि इनका फैज़ाद साहब ने जो मशवरा दिया और उसी पे मैंने अमल किया, मैंने अपने आप को कायम रखा। और फिर दोबारा 2-3 दफ़ा जो है ना इसको सर्कुलेट करके उसके बाद दोबारा अपना बनाया। अल्हम्दुलिल्लाह आज उसमें कि किसी चीज़ में कोई कंप्लेंट नज़र नहीं आ रही। माशाल्लाह। इनका ये था कि जी इन्होंने जब काम शुरू किया था वल्लाह आलम कहाँ से इन्होंने फार्मूले लिए, कहाँ से नई वीडियोस देखी हैं, कुछ भी किया। तो एक दफ़ा मुझे याद है कि इनके पास कोई जो लिक्विड बनाए थे वो कुछ ख़राब हो गए, तो डिसहार्ड लग रहे थे मुझे कि जी ये शहजाद भाई ये तो मैंने किया है तो ये ख़राब हो गया। अब मैंने कहा जी आप वीडियो लिंक में आए मेरे साथ।
اور اس کے بعد پھر ہم نے اس کو کیا کیا؟ اس کے بعد پھر یہ ہے کہ اس کو جیسے شہزاد صاحب نے پھر بتایا مجھے کہ اس طریقے سے کریں، یوں کریں کر کے کرنے کے بعد الحمدللہ وہ چیز اپنی جگہ پہ آ گئی. آج یہ ہے کہ وہ چیز اگر میں کسی کو دوں تو اس میں انشاءاللہ کوئی کمپلینٹ نہیں ہوگی. الحمدللہ اس میں کمپلین نہیں ہوگی. اور ان کا سب سے بڑا جو کام تھا، جو سب سے بڑا کام کیا ہے کہ ماشاءاللہ نماز پڑھتے ہیں، دوسرا انہوں نے اللہ کے ساتھ تجارت کی ہے، تیسرا انہوں نے ہمت نہیں ہاری. ٹھیک ہے جی، جدھر ان کا مال خراب ہوا تھا یہ چھوڑ دیتے نا تو آج ہم یہاں بیٹھے نہ ہوتے. میرے بھائیوں میں ہمیشہ یہی کہتا ہوں کہ ہمت نہیں ہارنی. 1 نہیں 2 نہیں 3 نہیں 10ویں دفعہ تو آپ چلو گے نا، انشاءاللہ چلو گے. جب اس 10ویں دفعہ چلو گے تو اللہ چلائیں گے، آپ نے نہیں چلنا، نہ میں چل سکتا ہوں. جب اللہ چلائیں گے تو پھر کمی نہیں ہونی کسی چیز کی. آپ عظیم بھائی اس وقت نیل بنا رہے ہیں، بلیچ بنا رہے ہیں، ہینڈ واش بنا رہے ہیں، اس کے بعد ڈش واش بنا رہے ہیں، ہارپک بنا رہے ہیں، اور الحمدللہ مارکیٹ میں لانچ کر چکے ہیں. پنڈی میں ان کا مسکن ہے جی، پنڈی میں رہتے ہیں، رہائش ان کی پنڈی میں، کام بھی پنڈی میں کرتے ہیں. کسی دوست کو یہ چیزیں پروڈکٹ چاہیے ہوں ہول سیل ریٹ پہ، یا ویسے کسی کو دکان شاپس کے لیے چاہیے ہوں تو عظیم بھائی کے ساتھ رابطہ کر سکتے ہیں. عظیم بھائی اپنا ٹیلی فون نمبر ذرا اونچی آواز میں بتا دیجیے. جی میرا نمبر ہے جی 0344 555 9246. ایک دفعہ پھر ریپیٹ کر دیجیے. 0344 555 9246. جی یہ عظیم بھائی کا نمبر ہے. جس بندے نے ان لیکوڈز کا کام کرنا ہو، سیل کرنی ہو، ہول سیل کرنا ہو تو عظیم بھائی سے رابطہ کر سکتے ہیں. پنڈی اور مضافات میں عظیم بھائی اپنے جو ان کے شرائط و ضوابط ہیں ان کے تحت وہ ان کو مال پہنچا دیں گے. آپ کام کریں، یہ کام کریں، ہم سب کام کریں. اسی میں ہماری بہتری ہے، اسی میں ہمارے بچوں کی بہتری ہے، اسی میں ہمارے ملک کی بہتری ہے، اسی میں ہم سب کی بہتری ہے. اور اللہ کو یاد کرتے رہیں. عظیم بھائی کوئی پیغام دینا چاہیں اینڈ پہ دوستوں کو؟ جی میں یہی پیغام دینا چاہوں گا جی کہ خالی گھر بیٹھنے سے کچھ نہیں ہوتا. آپ کو ہمت کرنی پڑے گی، کوشش کرنی پڑے گی، کیونکہ کہتے ہیں نا کہ ہاتھ پاؤں ہلائیں گے تو اللہ تعالیٰ کچھ رزق بھی آپ کے میں جو ہے نا راستے کھولے گا. تو ابھی یہ ہے کہ آپ چھوٹے پیمانے پہ کریں. یہ نہیں کہ شروع سے آپ لاکھوں روپے لگائیں. آپ لگائیں 10 20 ہزار 25 ہزار 30 ہزار لگائیں، اس پہ سٹارٹ لیں آپ. تو اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ ایک اور بات بھی ذہن میں رکھیں کہ جب آپ یہ کام شروع کریں تو ایک نیت آپ یہ کر لیں کہ جو پروڈکٹ میں نے بنانی ہے اس میں ہر بوتل کے اوپر 1 روپیہ میں نے اللہ کے نام پہ دینا ہے، اللہ کے راستے میں دینا ہے. جب یہ آپ نیت کر لیں گے انشاءاللہ آپ کے اگلے راستے بھی کھلیں گے اور برکت بھی پیدا اللہ تعالیٰ کر دے گا اس میں انشاءاللہ. تو میرا تو یہی پیغام ہے، ہمت نہ ہاریں اور کوشش کریں. اللہ پاک جو ہے نا وہ سب کا جو ہے وہ برکت ڈالے گا انشاءاللہ. بالکل صحیح کہا عظیم بھائی نے. اللہ کرنے والے ہیں، اللہ ہی سے ہوتا ہے اور اللہ ہی کرتے ہیں. یہ ہمارا ایمان ہے. آپ مجھے اجازت دیجیے. پاکستان زندہ باد، پاک فوج پائندہ باد.